बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं सरदार वलीद मुख्तार और आप देख रहे हैं चैनल 51। नाज़रीन, पाकिस्तान में तो बेशुमार कारनामे सामने आते रहते हैं, लेकिन मौजूदा हुकूमत का एक और अनोखा कारनामा सामने आया। वो शख्स जो 4 साल इसी हुकूमत को, जब ये अपोजिशन में थे और वो हुकूमत में बैठा हुआ था, तो बतौर अपोजिशन ट्रीट करता था इसी हुकूमत को, लेकिन आज उसी शख्स को जो कि आज अपोजिशन में बैठा हुआ है, उसे एक वफाकी वज़ीर का दर्जा मिल गया है। और वो शख्स जो कि आज वफाकी वज़ीर के दर्जे पे फाइज हुआ है, उसने साबका हुकूमत में सबसे पहले सदाए एहतजाज बुलंद की थी और सिंध हाउस में जो मामलात हुए थे, जिनका बहुत ज़्यादा पाकिस्तान की सियासत में जिक्र किया जाता रहा, वो अलम बरदार समझा जाता है उस तमाम कंट्रोवर्सी का। नूर आलम खान की हम बात कर रहे हैं, जिनको आज वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी लगा दिया गया है, जो कि एक वफाकी वज़ीर का दर्जा रखते हैं, और उनको तजवीज़ करने वाले पाकिस्तान के वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने उनका नाम तजवीज़ किया बतौर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, और मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने मंजूरी दी, और यूँ पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे बड़ी काबीना इस सबसे नातवा हुकूमत की है। यानी 13 जमातों का इत्तेहाद पाकिस्तान के माशी हालात को तो खैर आप छोड़ दें कि हम 1-1 अरब डॉलर के लिए जो है वो IMF के सामने नाक रगड़ने पे मजबूर है, और सबसे बड़ी काबीना इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है, जिसमें 75 वफाकी काबीना की तादाद हो चुकी है, जिसमें 29 एडवाइज़र्स हैं शहबाज शरीफ के। और हुकूमत की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया जाता है कि ये जो एडवाइज़र्स हैं, चूँकि ये कोई उस तरह की इनके पर्क एंड प्रिविलेजेस नहीं होते, तो इससे इकॉनमी को कोई बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होता। तो अगर कुछ भी नहीं है तो फिर वफाकी लेवल पे सबको एडवाइज़र ही लगा दें, ताकि हर शख्स ये टाइटल लिया फिरता हो कि कम अज़ कम वो वज़ीर-ए-आज़म का मशीर आला है। सो इस वक्त जो पाकिस्तान में सिचुएशन है वो इंतहाई टेंस है। जो इलेक्शन कल हुए थे, जिसमें हुकूमत को और हुकूमत के साथ इत्तेहाद में 13 जमातें जो उस वक्त शामिल हैं, PDM को, उस पूरे एक जो आप कह सकते हैं कि एक पूरा गोल बना हुआ है सियासी जमातों का, उनको शिकस्त हुई है, और शिकस्त देने वाले इमरान खान साहब हैं। आप जानते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त जो हालात हैं, इमरान खान खुल के सामने आते रहे हैं इलेक्शन कमीशन के हवाले से। उन्होंने इलेक्शन कमीशन के ऊपर अदम एतमाद का जो है वो मुतअद्दिद बार जिक्र किया, और वो इलेक्शन कमीशन जिसको आप ये समझ सकते हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फेवर में या साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के फेवर में नहीं है। उसके बाद इतना बड़ा सेटबैक हुकूमत के लिए जो है कि 6 नशिस्तों पे इमरान खान कामयाब हुए हैं, और अपने ही रिकॉर्ड जो कि 2018 में 5 नशिस्तों का साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बनाया था, उसको इमरान खान ने तोड़ दिया है। दूसरी जानिब कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहले ये देखना होगा कि अब इमरान खान चूँकि एक दफ़ा आवाम से, चूँकि 8 ज़ाहिर नशिस्तों पे कौमी असम्बली की इलेक्शन हो रहे थे, तो 6 पे इत्मीनान मिला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, आवाम ने ऑन किया है। सो अब इमरान खान किस कॉन्फिडेंस के साथ, जो जिस कॉल के हवाले से वो बात करते हैं कि वो इस्लामाबाद की जानिब मार्च करेंगे या इस्लामाबाद के ऊपर वो एहतजाज करेंगे, कोई बहुत बड़ा आवाम का लाओ लश्कर लेके वो इस्लामाबाद आएंगे और अर्ली इलेक्शन का मुतालबा करेंगे। बुनियादी नुक्ता नज़र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो अभी तक सामने आया वो सिर्फ अर्ली इलेक्शन है, और हम देखते हैं कि इस वक्त जो हुकूमत की इंटेंशन है वो तो ज़ाहिर है 29 नवंबर पे फोकस्ड है। इसके अलावा इमरान खान की जो इंटेंशन है वो अर्ली इलेक्शन है। इस मामले पर जब COS के बारे में उनसे बात की गई तो उन्होंने कहा था कि वो अगर अपना काम कंटिन्यू करना चाहते हैं तो वो कंटिन्यू रखें, और नई हुकूमत जो है वो आके इस चीज़ का तयन करे जो अवामी मैंडेट के साथ आए कि अगला जो पाकिस्तान का आर्मी चीफ होगा वो कौन होगा। इमरान खान की मकबूलियत जो है, इसका एतराफ़ आलमी मीडिया ने भी किया है, न सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया ने। चूँकि हमारे यहाँ बदकिस्मती से एक लाइन ड्रॉ कर दी गई है कि ये न्यूज़ चैनल या ये न्यूज़ का जो प्लेटफॉर्म है ये किसी एक स्पेसिफिक पार्टी को रिप्रेजेंट करता है, कोई हुकूमत को करता है, कोई अपोजिशन को करता है, लेकिन इंटरनेशनल मीडिया ने इस बात को बहुत ज़्यादा जो है वो बहुत ज़्यादा दिखाया, चलाया, और इस पर बहुत ज़्यादा तबसरा हुआ है कि वो शख्स के जिसके ऊपर कल तक दहशत गर्दी के मुकदमात पाकिस्तान में बनाए जाते थे, आज उसने जब आवाम में रुख किया
تو عوام نے اسے پھر سے ایکسیپٹ کیا۔ سو عمران خان کے حوالے سے جو چیزیں ماضی میں ہم نے دیکھی وہ یہ تھی کہ عمران خان کی کچھ آڈیو لیکس آئی تھی جن میں امریکن سازش کے حوالے سے ذکر تھا، اور یہ سمجھا جا رہا تھا کہ عمران خان جو بیانیہ بنانے میں 25 مئی کے بعد کامیاب ہوئے تھے، شاید اس بیانیے کو نقصان پہنچانے میں حکومت یا پھر وہ انونیمس قسم کے جو ہیکرز تھے وہ کامیاب ہوئے ہیں۔ لیکن اب چونکہ ایک ہی فیصلہ ہے کہ وہ فیصلہ ہے عوام کا، اور وہ آپ نے دیکھا کہ عمران خان کو ایک واضح برتری ملی ہے اس فیصلے میں کہ جو کہ کل کے الیکشن تھے، دو جو سیٹس تھی وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے حاصل کی، ایک ریوائیول سمجھا جاتا ہے۔ لیکن آپ اگر کمپیریٹیولی دیکھیں کہ کراچی کبھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے لیے اس طرح سے موضوع نہیں تھا کہ جس طرح عمران خان کی ایک سیٹ کے بعد سمجھا جا رہا ہے، اور وہ ملیر کے حوالے سے جو سیٹ پاکستان پیپلز پارٹی نے جیتی ہے تو وہ ان کا ہوم گراؤنڈ سمجھا جاتا ہے۔ دوسری جو غلطی تھی وہ ملتان کے حوالے سے ہے، چونکہ پاکستان تحریک انصاف موروثی سیاست کے خلاف میدان میں آئی تھی، اگرچہ ہم نے دیکھا کہ دوسری جانب جو یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے ہیں وہ بھی اسی طرح موروثی سیاست کو لے کے آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن ان کے حوالے سے جو نعرہ تھا یا جو بیانیہ تھا وہ ایسا نہیں تھا کہ وہ کو موروثی سیاست کے خلاف ہیں۔ سو پاکستان تحریک انصاف کو اس حلقے سے شکست کھانی پڑی ہے۔ آج شاہ محمود قریشی کی اس حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ بھی سامنے آئی۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ عوام نے ان پہ اعتماد کیا ہے، ایک بہت بڑا ووٹ بینک جو ہے جس کا انہوں نے ذکر کیا کہ عوام نے اگر اتنا اعتماد کیا ہے تو وہ اس شکست کو دوسرے لفظوں میں وہ تسلیم ہی کر رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم ڈیولپمنٹ تھی وہ آج وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے بہت تابڑ توڑ حملے کیے ہیں سابق وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جناب عمران خان پر۔ انہوں نے کہا کہ اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں کہ اگر آپ 6 سیٹیں جیت لیتے ہیں تو آپ کو اسلام آباد کا رخ کرنے کی اجازت دے دی جائے گی، اور کسی صورت ہم یہ برداشت نہیں کریں گے کہ آپ اسلام آباد میں آئیں، ہم نے آپ سے نبٹنا ہے۔ تو اب یہ سوال زیر گردش ہے کہ آخر وفاقی حکومت کیا پلان بنائے بیٹھی ہے۔ عمران خان سے متعدد دفعہ جب یہ سوال کیا گیا کہ کیا اسٹریٹجی ہوگی، کیا پلاننگ ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی، تو انہوں نے کہا تھا کہ تمام کارڈز جو میرے پاس ہیں وہ میرے سینے کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، میں کسی چیز کو ڈسکلوز نہیں کر رہا۔ اس حوالے سے انہوں نے اس چیز کا بھی ذکر کیا تھا چونکہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں، تو اس لیے شاید تحریک انصاف کے جو کور کمیٹی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی، اس کے اندر تو معاملات پتہ ہوں گے، ظاہر تیاری کے حوالے سے چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں، لیکن عمران خان نے ابھی تک کوئی پبلک میں آ کے اپنے اس لانگ مارچ کے حوالے سے کوئی فائنل نہیں بتایا کہ وہ کس قسم کا لانگ مارچ ہوگا، کیا وہ ڈی چوک آئیں گے، اور اس کے علاوہ کتنے دن اگر وہ احتجاجی دھرنا دیتے ہیں۔ انہوں نے ایک چیز کا ذکر کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ احتجاجی سیاست مجھ سے بہتر پاکستان میں کوئی نہیں جانتا چونکہ میں نے 126 دن کا دھرنا دیا ہے۔ سو وفاقی حکومت جو ہے وہ تو اس مہینے کے آغاز سے بلکہ پچھلے مہینے کے آخری ہفتے سے بھرپور تیاریاں کر رہی ہے اس مارچ کو روکنے کے لیے، لیکن عمران خان کو ایک ہی چیز تھی کہ وہ یہ شاید ضمنی الیکشن کے بعد کسی بھی وقت کال دے سکتے ہیں۔ آج اسی حوالے سے تحریک انصاف کی کور کمیٹی کی ایک بڑی بیٹھک جو ہے وہ بنی گالہ میں جاری ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا فیصلے ہوتے ہیں۔ حکومت کے پاس جو آپشن نظر آتا ہے اور جس میں تحریک انصاف بھی ہمیں بعد میں بے بس نظر آئے گی وہ یہ ہے کہ اگر وفاقی حکومت آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت اسلام آباد کی سیکیورٹی کو ہمارے عسکری اداروں کے حوالے کر دیتی ہے تو شاید پھر جو پاکستان تحریک انصاف کا مومنٹم ہے وہ اس طرح ہمیں نظر نہیں آئے گا جو کہ اسلام آباد پولیس کے سامنے ہو سکتا ہے یا پھر کوئی بھی جو دوسری سیکیورٹی اہلکار ہے ان کے سامنے ہو سکتا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ آج بنی گالہ سے کیا اعلان ہوتا ہے۔ اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کرنا نہ بھولیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر۔